बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की जो मेरी वीडियो है ये सिर्फ़ किसानों और ज़मींदारों के लिए नहीं है, बल्कि हर उस शहरी के लिए है जो कच्ची सब्ज़ियां खाने का शौकीन होता है। हर बंदे को पता है कि कच्ची सब्ज़ियां सेहत के लिए बड़ी मुफीद होती हैं, इसलिए ज़्यादातर लोग जो हैं वो डॉक्टरों के कहने के ऊपर कच्ची सब्ज़ियां खाना शुरू कर देते हैं। लेकिन बदकिस्मती से हम एक ऐसे मुल्क के अंदर रह रहे हैं जहाँ पर ये कच्ची सब्ज़ियां जो हम अपने फ़ायदे के लिए खाते हैं वो हमारे लिए जानलेवा भी साबित हो सकती हैं। क्यों? इसकी ही वजह बताने के लिए आज की वीडियो बनाने की ज़रूरत दरपेश आई है। ख़ास तौर पर वो वाले इलाके जहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा है, जहाँ पर फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल गुजरांवाला हो गया, सियालकोट हो गया, लाहौर हो गया, शेखुपुरा हो गया, फैसलाबाद हो गया। ये वाले पाकिस्तान के अंदर इलाके हैं जहाँ पर फैक्ट्रियाँ बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से इंडस्ट्री के अंदर से जो वेस्ट फुजला निकलता है, वेस्ट मटेरियल निकलता है, जिसके अंदर डिफरेंट किस्म के केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं। और आपका शायद इत्तेफाक हुआ हो, कभी आपने देखा हो कि जो इंडस्ट्री के अंदर से पानी निकलता है उसका कलर ब्लैक कलर का होता है, इतना स्याह होता है कि जिस आड़ के अंदर से, जिस खेत के अंदर से एक दो दफ़ा गुजर जाए उस ज़मीन का रंग भी काला हो जाता है। उससे होता क्या है, बेसिकली उसके अंदर इतने ख़तरनाक केमिकल हैं जिसमें आमतौर पर जो हम खुराक इस्तेमाल करते हैं उनमें जो मेटल हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल एक मरकरी है, लेड है और कैडमियम है और सैनिक है। ये वो मेटल हैं जो इंसान के मैदे के अंदर, इंसान के जिगर को, इंसान के गुर्दों को नुकसान देते हैं और इंसान के अंदर दाखिल होने के बाद जो उसका असाबी निज़ाम है उसको तोड़ फोड़ कर देते हैं। यहाँ तक कि जो हामला ख़वातीन होती हैं उनका हमल गिर जाता है और जिगर के लिए नुकसान का बायस बनते हैं, गुर्दों के लिए नुकसान का बायस बनते हैं। और हमें आहिस्ता आहिस्ता से ये बात महसूस होना शुरू हो जाती है कि हमारे जिगर और गुर्दे जो हैं या हमारा जो असाबी निज़ाम है उसके अंदर को गड़बड़ हो गई हुई है। लेकिन हम कभी ये नहीं सोचते कि हम जो चीज़ें अपने फ़ायदे के लिए खा रहे हैं, पालक हो गई, सलाद हो गया, मूली हो गई, गाजर हो गई, बंद गोभी हो गई या फूल गोभी हो गई, ये वो सब्ज़ियाँ जो हम कच्ची खाना अपनी सेहत के लिए बेहतर समझते हैं। लेकिन जब हम इनको रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो हमारी सेहत ख़राब होना शुरू हो जाती है। उसकी वजह यह है कि इनके अंदर वो वाले मेटल्स पाए जाते हैं जो इतनी जल्दी हमारे जिस्म के अंदर से खारिज नहीं होते, बल्कि हमारे जिस्म के असाबी निज़ाम को, हमारे जिगर को, हमारे गुर्दों को उनका बेड़ा गर्क कर देते हैं। इसके साथ साथ ये सिर्फ हमारे असाबी निज़ाम या जिगर या गुर्दे को नुकसान ही नहीं पहुंचाते, बल्कि हमारी ज़मीनों का भी बेड़ा गर्क कर देते हैं। ये वो केमिकल्स हैं जिनसे हमारी ज़री ज़मीनें पैदावारी की, जो अच्छी पैदावारी की सलाहियत है वो खो बैठती हैं और जिसकी वजह से उनका अच्छी पैदावार देने का उनके अंदर जो कैपेसिटी होती है वो ख़त्म हो जाती है। और ये वो केमिकल्स हैं, जैसे इंसान के अंदर से ये केमिकल इतनी जल्दी असर अपना खारिज नहीं करते, इसी तरह से ये ज़मीनों के अंदर से भी खारिज नहीं करते। तो हमें क्या चाहिए, हमें इन जो सब्ज़ियां ख़ास तौर पर हैं उनके ख़ास तौर पर कोशिश करनी चाहिए कि जो इंडस्ट्रियल एरिया है जहाँ हम सब्ज़ियां जहाँ पर ले रहे हैं, ये देखना चाहिए क्या उन ज़मीनों के अंदर किसान ये फैक्ट्री वर्क का पानी तो नहीं लगा रहे। इससे पहले क्या हो रहा था कि हम ये समझते थे कि जो गंदा पानी होता है वो हमारी ज़मीनों के लिए बड़ा मुफीद होता है, लेकिन ये तब तक मुफीद था जब तक इसके अंदर फैक्ट्रियों का गंदा पानी इस्तेमाल नहीं हो रहा था, फैक्ट्रियों के केमिकल्स नहीं थे, इंडस्ट्रियल वेस्ट नहीं था। तब तक ये गंदा पानी
فصلوں کے لیے بھی اچھا تھا، زمین کے لیے بھی اچھا تھا، اور اچھی پیداوار تو اس سے ویسے ہی آتی تھی نا۔ اب کیا ہے کہ ہماری گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس چیز کے اوپر سختی سے نوٹس لیں۔ انڈسٹریز کے جو ویسٹ مٹیریل ہیں ان کو چاہیے کہ ایک پلانٹ لگائیں جن سے وہ ان کا انڈسٹریل جو ویسٹ ہے اس کے اندر جو کیمیکل ہیں اس کو ٹھوس فارم میں لائیں، اور جو پانی بچتا ہے اس کو صاف کیا جائے۔ صاف کرنے کے بعد اس قابل بنایا جائے کہ وہ والا پانی ہماری فصلوں کے لیے نقصان دہ ثابت نہ ہو۔ اور ساتھ ساتھ ہمارے کسان بھائیوں کو بھی چاہیے کہ جو گندا پانی ہے وہ اپنی فصلوں کے اندر استعمال نہ کریں، کیونکہ اس سے صرف لوگوں کا نقصان نہیں ہو رہا بلکہ کسانوں کی زمینوں کا بھی نقصان ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مد مقابل ہمیں کرنا کیا چاہیے، کس طرح سے ہم اس بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں؟ اس کے لیے سب سے جو بہتر لائے عمل ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں کچن گارڈننگ کے اوپر آنا چاہیے۔ کچن گارڈننگ ہر انسان کو، چاہے وہ انڈسٹریل ایریے کے قریب ہے یا انڈسٹریل ایریے کے پاس نہیں ہے، اسے چاہیے کہ کچن گارڈننگ کے اوپر لازمی آئے۔ اگر کسی کے پاس 5-6 مرلے کا بھی گھر ہے تو اس کے پاس ایک چھت جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے، تو چھت کے اوپر اسے چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے 2-2, 3-3 فٹ کے گملے ملتے ہیں، ان کے اندر وہ ڈیفرنٹ ٹائپ کی جو سبزیاں وہ کاشت کر سکتا ہے۔ اس کے قریب کوئی بھی جو زرعی دکان ہے وہ ہوگی جس کے پاس 7-8 قسم کے بیج، اس کو 200-300 روپے کا بیج جو ہیں وہ مل جاتے ہیں، اور وہ 200-300 روپے کے جو بیج ہیں وہ ساری سبزیوں کے ہوتے ہیں، جس سے وہ اپنا گرمیوں کا علیحدہ اور سردیوں کا علیحدہ وہ جو بیج لگا کے تو اپنا کچن گارڈننگ بھی استعمال کر سکتا ہے، اور اس طرح کی بیماریوں سے بھی بچ سکتا ہے۔ اور جب وہ تھوڑا سا ورک آؤٹ کرے گا اس سے اس کی ویسے بھی صحت جو ہے وہ ٹھیک رہے گی۔ لیکن وہ بندہ جو انڈسٹریل ایریے کے قریب رہتا ہے لیکن کچن گارڈننگ نہیں کر سکتا، اس کے لیے کیا لائے عمل ہونا چاہیے؟ اس کے لیے یہ ہے کہ پنساری کی دکان کے اوپر جائے اور اس سے ایسڈک ایسڈ لے کر آئے۔ ایسڈک ایسڈ 1 لیٹر پانی کے اندر 40 گرام ایسڈک ایسڈ ڈالے، اور اس کو اچھی طرح سے مکس اپ کرنے کے بعد آپ کے پاس پالک ہے، گوبھی ہے، سلاد ہے، مولی ہے، گاجر ہے، جس کا آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ شاید اس کو بھی پانی انڈسٹریل ویسٹ کا لازمی لگا ہوگا، تو آپ کو چاہیے کہ وہ والی ساری کی ساری کچی سبزیاں اس پانی کے اندر کم از کم 10-15 منٹ کے لیے ڈبو کے رکھیں، ڈپ کر دیں۔ اس ڈپ کرنے سے کیا ہوگا کہ یہ جو اس کے اندر میٹلز پائے جاتے ہیں ان کا کافی حد تک جو اثر ہے وہ زائل ہو جائے گا، اور وہ اتنا نقصان دہ نہیں ہوں گے جتنا بغیر پانی کے اندر استعمال کرنے سے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کے لیے نالج کا باعث بنے گی، آپ کے لیے ایک امپریسو ویڈیو ہوگی۔ اگر میری ویڈیوز اچھی لگی ہوں تو چینل کو کر دیں سبسکرائب، تاکہ ہمارے ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ناصر وڑیچ، اللہ حافظ۔